अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपको डॉन न्यूज़ पर रौनक़ सहरी में खुश आमदीद कहते हैं। इस वक्त जब हम आपसे मुखातिब हैं, यकीनन आप अपने 8वें रोज़े का आगाज़ कर चुके हैं। हम दुआ करते हैं कि आपका आज का रोज़ा भी खैर व आफ़ियत से गुजरे। बिल्कुल, वालिदैन के हुकूक क्या हैं, वालिदैन के फ़राइज़ क्या हैं, इन पर आज हम बात करेंगे। कहने को ये एक छोटा सा टॉपिक है, लेकिन जब हमें पता चलेगा कि वालिदैन के क्या हुकूक हैं और हमें उनसे किस तरह से बात करनी चाहिए, किस तरह से पेश आना चाहिए, तो आई एम श्योर हमारे लिए, आपके लिए उस वक्त एक ऐसा वक्त होगा जब हम कंपेयर करेंगे कि इनमें से क्या हम करते हैं और क्या हम नहीं करते। हमारे उलमा कराम हमें बताएंगे हुकूक के बारे में, फ़राइज़ के बारे में, वालिदैन के, लेकिन इस छोटे से वक्फे के बाद। हमारी इस ट्रांसमिशन का वो हिस्सा जिसमें अमलन रौनक है, जिसकी अमलन अफादियत है, वो लेकर हम आपकी खिदमत में हाजिर हैं। उलमा कराम हमारे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर हसन रिजवी साहब, उनके हमरा तशरीफ़ रखते हैं, नूर रहमानी साहब। और आज जिस मौजू का हमने इंतखाब किया है वो मौजू ग़ालिबन आपकी कुल हयात पर उसका अहाता किया जा सकता है, वालिदैन के हुकूक और वालिदैन के फ़राइज़। और इसी सिलसिले में हम अपनी गुफ्तगू का आगाज़ भी करते हैं। और मैं चाहूँगा कि रिजवी साहब, मैं आपसे अगर वबिल वालिदैन एहसाना, ये वालिदैन के साथ एहसान का क्या मामला है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एहसान जो होता है, एक तो होता है अदल और एक होता है एहसान और एक होता है जुल्म। किसी का जितना हक़ है अगर उसको उससे कम दिया जाए तो यह है जुल्म। 100 रुपये मजदूरी का हक़ था, मैंने 80 दिए, ये मैंने जुल्म किया। एक होता है जितना उसका हक़ है उतना दिया जाए तो ये है अदल। ठीक, 100 रुपये हक़ था, 100 रुपये दे दिए मैंने, ये अदल है। और एहसान क्या होता है कि काम तो था 100 का, मैंने उसको 150 दिए। सुभान अल्लाह, ये एहसान है, यानी हक़ से भी ज़्यादा। वबिल वालिदैन एहसाना, अपने वालिदैन के साथ एहसान करो, अदल नहीं, जुल्म नहीं, एहसान। तो यहाँ हुकूक का मामला नहीं है, आगे बढ़ जाने का। हाँ, जितना हक़ है उससे भी ज़्यादा दो। और सर ये तो हमें पता ही नहीं है कि हक़ है कितना, हम तो शायद अदल भी नहीं कर पाते होंगे जो हम एहसान की। ये भी बड़ा वैसे मुनासिब सवाल है रहमानी साहब कि हमें हक़ का अंदाज़ा होगा तो उनकी अदायगी होगी और फिर एहसान की कैफियत होगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुरान मजीद फुरक़ान हमीद सूरह बक़रा में वइज़ अख़ज़ना मीसाक़ा बनी, और हमने बनी इसराइल से अहद लिया। क्या लिया? कि इस्राइल तअबुदूना इल्लल्लाह, अल्लाह के साथ किसी को शरीक नहीं करना। वबिल वालिदैन एहसाना, और वालिदैन के साथ हुस्न सुलूक से पेश आना। फिर कुरान की एक अगली आयत ववस्सैनल इंसान बिवालिदैहि, और हमने वसीयत की। अल्लाह जब जमा का सीगा लाता है ना तो तौहीद और अपनी शान किब्रियाई की बात होती है। ववस्सैनल इंसाना, कि हमने तुम्हें वसीयत की कि वालिदैन के साथ हुस्न सुलूक से पेश आओ। वअबुदुल्लाह वला तुशरिकू बिही शैअन वबिल वालिदैन एहसाना, अल्लाह शाह फरमाता है मेरी इबादत करो, मेरे साथ किसी को शरीक ना करो, और वालिदैन के साथ हुस्न सुलूक से पेश आओ। ये हुस्न सुलूक होता क्या है? हुस्न सुलूक ये होता है कि वालिदैन को मांगने की ज़रूरत ना पड़े, बिन मांगे अता करना, किसी भी चीज़ को बिन मांगे अता करना, ये है वालिदैन। आइए ज़रा हदीस रसूल में चलते हैं कि वालिद का मकाम क्या है। अल्लाह के रसूल शाह फरमाते हैं, अगर तुम ये जानना चाहते हो, जवाद साहब ये जानना चाहते हैं कि मुझसे मेरा अल्लाह राज़ी है या नहीं, तो क्या करना है? दरबार मुस्तफ़ा ये आवाज़ आती है कि अगर तुम्हारे वालिद राज़ी तो तुमसे अल्लाह राज़ी, और तुमसे वालिद नाराज़ तो तुमसे अल्लाह नाराज़। साहब मैं चाहूँगा आप यही गुफ्तगू यहीं से आगे बढ़ाइए, और रिजवी साहब से भी हम चाहेंगे कि कुरान की रोशनी में ये हुकूक का मामला हमारे सामने क्या आता है। नाज़रीन, लेकिन हम एक मुख्तसर ब्रेक पर जाएंगे। रिजवी साहब, नूर रहमानी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। वालिदैन क्या फ़राइज़ हैं, क्या हुकूक हैं वालिदैन के, इस बारे में हम बात कर रहे हैं। रहमानी साहब, आप फरमा रहे थे कि वालिदैन के हुकूक हैं। कुरान मजीद फुरक़ान, जवाद भाई ने जाने से पहले कहा था कि कुरान मजीद फुरक़ान हमीद ने क्या था। कुरान मजीद का अंदाज़ है, जब माँ या बाप कुछ कह रहा हो तो बच्चे का क्या अंदाज़ होना चाहिए? कहा फ़ला तक़ुल लहुमा उफ़, जवाब तो बहुत दूर की बात, आपको उनकी बात पे उफ़ भी नहीं कहना है। ये कुरान मजीद फुरक़ान हमीद का अंदाज़ है। नबी अलैहिस्सलाम शाह फरमाते हैं कि 3 दुआएं ऐसी हैं जो हर हाल में कबूल होती हैं। दावतुल मुसाफिर, दावतुल मज़लूम, और पहले नंबर पे कहा
दावतुल वालिद, वालिद की दुआ अल्लाह सुब्हानहू व तआला की बारगाह में फ़ौरन कबूल होती है। मुसाफिर की दुआ फ़ौरन कबूल होती है, मज़लूम की दुआ फ़ौरन कबूल होती है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अंदाज़ क्या है? अल्लाह के नबी अस्हाब रसूल से बयान फरमा रहे हैं कि काश मेरी वालदा ज़िंदा होती और मैं नमाज़ पढ़ रहा होता, और मेरी वालदा मुझसे कहती या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं नमाज़ तोड़कर अपनी वालदा की तरफ मुतवज्जा होता। यह अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अंदाज़ है जो मुझे और आपको तरबियत दे रहे हैं। फ़ी ज़माना हम देखते हैं कि आज जो है वो बच्चों की वो तरबियत नहीं है। उसमें एक बड़ा मामला ये कि बच्चों को आज वालिदैन कुरान और सुन्नत के नूर से दूर रख रहे हैं। आज बच्चों को बताया जाए कि जब आप सुबह उठेंगे, सुबह उठने के बाद अगर आप मोहब्बत भरी निगाहों से अपने वालिद और वालदा को देखेंगे तो क्या मिलेगा? अल्लाह के रसूल हदीस में बयान होता है कि तुम्हें हज और उम्रे के बराबर सवाब मिलेगा। यानी कि जब आप अपने सिर्फ वालिदैन को देखते हैं मोहब्बत से, कुछ कर नहीं रहे हज़रत, सिर्फ देख रहे हैं, तो देखने के बाद आपको हज और उम्रे के बराबर अल्लाह सुब्हानहू व तआला सवाब अता फरमाते हैं। सर अभी आपने जैसे ये अर्ज़ किया, तो जब हम अपने वालिदैन को ये बोलते हैं रुकें आ रही हूँ, और हम उनकी बात को सीरियसली नहीं लेते, ये हर इंसान कर रहा होता है, तो इसके बारे में क्या होता है? अल्लाह के नबी की वो बात मैंने अभी जो कही ना, क्या फरमाते, मैं नमाज की हालत में होता, मैं अल्लाह की बारगाह में होता और मेरी वालदा मुझसे कहती मोहम्मद मैं नमाज तोड़ कर वालदा की तरफ मुतवज्जा हूँ। सुभान अल्लाह। रिजवी साहब, कुरान की रोशनी में ये जो हुकूक का मामला है वालिदैन का, ये है क्या? सबसे बड़ी बात तो ये है कि आप कुरान ने इस्तेमाल किया है लफ्ज़ एहसान। हर अच्छा जो काम होता है वो एहसान में शामिल होता है, और वो भी जो मैक्सिमम हो, अच्छा हो और मैक्सिमम वो एहसान करता है। तो मतलब क्या हुआ कि भाई पहली बात तो वालिदैन की ज़रूरियात ज़िंदगी है, खाना, कपड़ा, मकान और तमाम जो दवाएँ, ग़िज़ाएँ, ये सब वो आप उनको फराहम करनी है। और सबसे उसमें भी अहम बात यह है कि उनको बग़ैर इस बात की तकलीफ दिए हुए कि वो मांगे, यानी उनकी इज्जत और तकरीम पर समझौता नहीं है। आप बग़ैर उनके कि वो ये कहें कि मुझे खाना लाओ, नहीं, पहले से ये ख्याल रखें आप कि खाना का वक्त हो गया है। हमारे चौथे इमाम हैं अहले बैत के, इमाम ज़ैनुल आबिदीन हुसैन अलैहिस्सलाम के साहबजादे, उनका तरीक़ा ये था कि नमाज ज़ोहर पढ़ने के बाद वो सबसे पहला काम ये फरमाते थे कि अपनी वालदा के लिए कहते थे कि खाना निकालो, खाना निकालो, और फिर साथ बैठते थे और हर बात का ख्याल रखते थे कि चीज़ उनको मिल रही है, हर चीज़ खुद पेश करते थे। लोगों ने कहा कि आप इतनी देर उनको खाना खिलाते हैं, इतना ख्याल रखते हैं, तो आप खुद ही खा लिया करें साथ में। आप कहा नहीं, मैं उनके साथ नहीं खाऊंगा, बाद में खाऊंगा। तो क्यों? कहा इसलिए कि हो सकता है कि मेरी वालदा का इरादा एक चीज़ की तरफ हाथ बढ़ाने का हो, और मुझे तो पता नहीं है, मैं बढ़ा लूँ हाथ पहले उस तरफ, तो हाथ भी मेरा उनसे पहले न बढ़े। तो सर कहाँ ये मिसाल है और कहाँ उन लोगों की मिसाल है जो अपने वालिदैन को ओल्ड एज होम में छोड़ देते हैं? इसके बारे में तो उसका एक्सट्रीम है ना, ये तो उसका बिल्कुल मुतज़ाद है जी। ये जो बात आप कह रहे हैं ना, तो सर इसका कितना बजाय कि हम खिदमत करें, हम तो फेंक दे जाके उनको कूड़े कबाड़े के अंदर, ये तो वो वाली बात हो गई। किनारा कशी कर लिया आपने। रिमानी साहब, आप इसमें इजाफा फरमाएं। मूसा कलीमुल्लाह, अल्लाह के नबी मूसा कलीमुल्लाह वो कि जो दूर पर जाते हैं, अल्लाह सुब्हानहू व तआला उनसे कलाम फरमाते हैं, ऐ अल्लाह मेरे साथ जन्नत में कौन होगा? कहा फला इलाके का कसाई होगा। हज़रत अल्लाह के नबी सोचते हैं कि मैं मूसा कलीमुल्लाह, मेरे साथ जो है वो कसाई जी फ़लाँ जगह पर। अच्छा, उस कसाई में से क्या बात है कि वो अल्लाह के नबी के साथ जन्नत में होगा? जाते हैं उस इलाके में, कसाई सामने मौजूद है, पूरा दिन वो गाय गोश्त काट रहा है, बेच रहा है। शाम में वापस जाता है तो वो नौजवान जो कसाई वो कहता है कि आप मुझे अजनबी मालूम होते हैं, चले मेरे साथ। जब शाम में वो जाता है वापस से एक झोपड़ी में जाता है, एक बुज़ुर्ग औरत जो बैठ भी नहीं सकती, उनको बिठाता है। बिठाने के बाद रोटी को चबा चबा के उस बूढ़ी औरत के मुंह में डालता है, और बूढ़ी औरत हर लुकमे के बाद कुछ कहती है। मूसा कलीमुल्लाह कहते हैं मैं करीब गया उस बुज़ुर्ग औरत के पास, तो वो कह रही थी, ऐ अल्लाह मेरे बेटे को मूसा का जन्नत में साथी बना दे। सुभान अल्लाह। तो ये मकाम देखा आपने कि खिदमत करने का सिला कि एक आम कसाई अल्लाह के नबी मूसा कलीमुल्लाह का साथी हो गया, और इससे सिर्फ हमें माँ की दुआ की वजह से। और जब हम इस वाक़ये को मैं सुन रही थी तो मैं सोच रही थी हम अपने वालिदैन के साथ क्या करते हैं। ये आप लोगों के लिए भी एक सवाल है, आप लोग हमें कॉल्स कर सकते हैं, सवालात कर सकते हैं। यहाँ पे ब्रेक का टाइम हुआ है, ब्रेक पे जा रहे हैं, और ब्रेक से वापस आने के बाद वालिदैन के हुकूक और वालिदैन के फ़राइज़ पे बात करेंगे।
बात कर रहे हैं वालिदैन के हुकूक और फ़राइज़ के हवाले से भी। रिजवी साहब, आपके लिए सवाल ये है कि वालिदैन का हुकूक का मामला बज़ाहिर हमारे माशरे में उस वक्त कुछ पेचीदा होता दिखाई देता है जब फ़र्जंद की शादी हो जाए, बहू आ जाए घर में, हुकूक टकराते हैं। ज़रा रहनुमाई फरमाएं कि उस सूरत में बीवी के हुकूक भी पूरी तरह अदा हो रहे हैं, माँ बाप के हुकूक भी मजरू नहीं हो रहे हैं, कैसे यकीनी बनाया जाए? वही तरीक़ा होगा जो कुरान ने बयान किया कि वो बिल वालिदैन एहसान, बीवी के साथ अदल का हुक्म दिया कुरान ने और वालिदैन के साथ एहसान का हुक्म दिया। ओके, यानी ज़्यादा हक़ जो है वो वालिदैन का है, एहसान जो होता है वो अदल से अगली मंजिल है। मैंने आपसे क्या था, बेशक। तो वालिदैन को तरजीह देनी चाहिए जी। और ये भी हदीस है कि अबू का सलासा, तुम्हारे 3 वालिदैन हैं, पहले वो हैं मन वल्लद का, इनके ज़रिए तुम्हारी विलादत हुई। दूसरे हैं मन ज़व्वज का, जिन्होंने तुम्हें अपनी बेटी दी, वो भी तुम्हारे वालिदैन। ठीक। वो मन अल्लमा का, जिन्होंने तुम्हें इल्म दिया, वो खैरुल अबा का मन अल्लमा का, सबसे वालिदैन अफजल जो वो हैं जो इल्म देते हैं। बहरहाल तो बीवी को समझना चाहिए कि ये जो शौहर के मियाँ वालिद और वालदा हैं वो उसके भी वालिद वालदा हैं, उसका हक़ यानी जो उसकी वालदा का वालिद और वालदा का हक़ है बीवी के अपने वालिद, वही हक़ इनका भी है जो उसके शौहर के वालिद हैं। ठीक है, अगर ये बात समझ में आ बीवी के माँ बाप का भी वही रुतबा होगा शौहर के लिए जो अपने वालिदैन का होगा। ठीक। लेकिन ये बात समझ में अगर आ जाए ना कि वो समझे कि भाई ये मेरी माँ है, ये मेरा बाप है, फिर मुकाबला नहीं करेगी। बिल्कुल ठीक। माँ बाप से मुकाबला कौन करता है? सर लेकिन अगर हम इस तरह से देखें कि वालिदैन की हर बात हमें माननी है, सुननी है, उफ तक नहीं करना, लेकिन कुछ वजूहात की बिना पर अगर वालिदैन कोई ऐसी बात कर रहे हो जिससे बीवी को आप हर्ट करें, या वो ऐसा बोलें कि तुम अपनी बीवी को छोड़ दो या उसको अलग घर दिला दो, या कुछ ऐसा वो बोलें कि जिससे शौहर को ये आसान अल्फाज में ये है कि क्या माँ बाप के कहने पर बीवी का किसी हुकूक पर ज़र्ब आ सकती है, बीवी के किसी हुकूक को मुतासिर किया जा सकता है माँ बाप के कहने पर? नहीं, हुकूक भी देखिए ना, एक तो ये जैसे उसने कहा, अगर माँ बाप ने कहा कि भाई इनको अलग घर दिलवा दें तो ठीक है, अगर आप अफोर्ड कर सकते हैं तो आप इसकी इताअत तो ये बीवी का हक है कि उसको अलग घर में रखा जाए, वो भी खुश होगी। ठीक है, और वो भी मसा हल हो जाएगा। ठीक है। लेकिन अगर वालिदैन ये कहें कि भाई बिला वजह तलाक दे दो, तो इस तरह से उस पर जुल्म हो जाएगा बीवी के ऊपर, जुल्म हो जाएगा। भी इतना हक किसी का नहीं है दूसरे पे जुल्म कर सके, फिर वो हक नहीं हुआ, हक अदा करना नहीं हुआ तो दूसरे पे जुल्म कर रहे हैं आप। अदल का तकाजा तो है ही है, अदल तो करना ही करना है। लिहाजा ये वो हक से ज़्यादा मांग रहे हो, ठीक, वो ज़रूरत नहीं है उसकी। सही। लेकिन ये बात सही है कि हाँ, तरजीह देनी चाहिए वालिदैन के हुकूक को और अहकामात को बीवी के अहकामात के मुकाबले में, और बीवी को अपने वालिदैन के मामले में भी यही करना चाहिए कि उसको तरजीह देनी चाहिए अपने शौहर के मुकाबले में। रवानी साहब, इस पर आप कैसे रहनुमाई फरमाएंगे? देखिए, एक बात देखिए, रिश्ते की बात हो रही है, फ़ी ज़माना रिश्ता अब खून से नहीं बनता, एहसास से बनता है। जी, बिल्कुल ठीक। जितना एहसास होगा रिश्ता उतना ही करीब होगा, ये बात समझना चाहिए। शादी से पहले लड़का और लड़की की रहनुमाई करनी चाहिए। अगर लड़की को ये बात बता दी जाए कि देखो, मर्द का इस कायनात में सबसे ज़्यादा हक़ जो होता है शरई तौर पे वो माँ का है, और औरत के लिए सबसे ज़्यादा शरई जो हक़ है वो उसके शौहर का है। तो जो ये मामलात होते हैं ना कि जो हाँ ज़हनी तौर पे दूरियां हो रही होती हैं, अगर वो ज़हनी और फ़िक्री दूरियां ख़त्म हो जाए तो बड़ी मोहब्बत और प्यार का मामला हो जाता है। कुरान मजीद फुरक़ान हमीद ने हमें यही बताया, जहाँ बाप की बात भी बताया, जहाँ माँ की बात वहाँ बताया, और मियाँ बीवी के बारे में फरमाया हुन्ना लिबासुल लकुम व अंतुम लिबासुल लहुन्ना, कि मर्द जो है वो औरत के लिए लिबास और औरत जो है वो मर्द के लिए लिबास। लिबास खूबसूरती का बाइस बनता है, लिबास ऐब को छुपाने के बाइस बनता है, लिबास सर्दी से बचाता है, लिबास गर्मी से बचाता है। तो मौसम, अब वो माहौल घर का भी कैसा ही मौसम हो, तो शौहर का काम है कि बीवी के ऐबों को छुपाए और मोहब्बत और प्यार से लेके जाए। इसी तरह बीवी का काम है कि वो शौहर के मामलात को छुपाए। लेकिन दूरियां किस तरह बढ़ रही होती हैं, जब ये सास ही समझती है ना कि इसने मेरे बेटे के जो मेरा बेटा मेरा प्रॉपर्टी था, है ना, मैंने इसको 20 साल 25 साल तक पाला, ये लड़की जैसी आई और मेरा बेटा मुझसे दूर हो गया, तो वहाँ बीवी का भी काम है, वहाँ शौहर का भी काम। अगर मोहब्बत में बेटा आगे बढ़ जाता है तो बीवी भी उसको समझाए कि देखिए आप जो सारी बातें ना वो कमरे की हद तक करें, कमरे के बाहर करेंगे तो हो सकता है कि आपकी माँ का दिल
ٹوٹ جائیں. یہ ساری باتیں اگر ہم ذہنی فکری طور پہ سمجھیں تو جو دوریاں آ رہی ہوتی ہیں وہ ختم ہو جائیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں تمام چیزیں کر کے دکھائی ہیں. اللہ کے نبی نے ہمیں پریکٹیکل کر کے دکھایا, عملی طور پہ کر کے دکھایا. آپ پوچھیں بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہ دنیا میں سب سے بہترین باپ کون ہے, تو آپ فرماتی ہیں محمد رسول اللہ. آپ پوچھیں حلیمہ سعدیہ سے کہ بیٹا کیسا ہوتا ہے, رضائی بیٹا, سدا نہیں پھر بھی رضائی بیٹا. ہم یہ دیکھتے ہیں کہ مشکات شریف کی حدیث ہے, اللہ کے نبی گوشت بانٹ رہے ہیں, گوشت دے رہے ہیں, سب کو تقسیم کر رہے ہیں. ایک عورت, بوڑھی عورت جو ڈنڈا پہ ٹیکتے ہوئے آ رہی, کھڑی بھی نہیں ہو سکتی, ٹیکتے ہوئے, اللہ کی نبی کی جیسی نگاہ پڑتی ہیں آپ دوڑتے ہوئے چلتے ہیں, رحمت اللہ علیہ دوڑتے ہوئے جاتے ہیں, ان کا ہاتھ چومتے ہیں, ماتھا چومتے ہیں, جس جگہ پہ آپ کھڑے تھے وہاں لا کے اپنی چادر بچھا دیتے ہیں, بٹھاتے ہیں. ایسا لگتا ہے صحابہ کو لگتا ہے کہ جو کچھ محمد رسول اللہ کے پاس ہے وہ سب نچھاور کر دیں. اتنا رسول اللہ خوش ہیں, چہرے پہ مسکراہٹ ہے, کبھی ہاتھ چوم رہے ہیں, کبھی ماتھا چوم رہے ہیں, جو چیزیں وہ نچھاور کر رہے ہیں. اور جب پوٹلی باندھتے ہیں تو محمد رسول اللہ رحمت اللہ عالمین صلی اللہ علیہ وسلم صاحب قرآن اپنے کندھے پہ رکھ کے دور تک چھوڑنے جاتے ہیں. جب واپس آتے تو نوجوان صحابہ پوچھتے ہیں یا رسول اللہ یہ کون تھی؟ آپ فرماتے ہیں میری رضائی والدہ دائی حلیمہ تھی. سبحان اللہ. اللہ کے نبی نے مجھے سب چیزیں کر کے دکھائی ہیں, سمجھائی. جب رضائی والدہ کا اتنا احترام کر رہے ہیں میرے رسول, تو صحیح مقام کا کتنا احترام ہے. اور رحمانی صاحب اس پر بھی جو رضوی صاحب نے ہماری رہنمائی فرمائی کہ ساس سسر کا بھی وہی مقام ان کو دیا گیا ہے والدین جیسا. ہمارے ہاں ہمارے معاشرے میں تو یہ توقع کی جاتی ہے کہ عورت ساس سسر کی خدمت میں ان کی سعادت حاصل کرے, اور شوہر جو ہے وہ داماد بن کے, شوہر کا رویہ اپنے ساس سسر سے یعنی بیوی کے ماں باپ سے مختلف وہ استحقاق سمجھتا ہے کہ وہ بھی میری خدمت کے لیے ہیں غالباً. تو یہ ہماری کیا معاشرتی مسئلہ ہے؟ یہ معاشرتی مسئلہ ہے, یہ ہندوستانی معاشرہ ہے, یہ بر صغیر کلچر ہے, یہ اس کا ہے. ورنہ وہی اسٹیٹس کہ جو والد کا والدہ کا شوہر کے ہے وہی بیوی کے ماں باپ کا بھی وہی رتبہ. اور سر یہ بات اسلام میں صاف بیان کی گئی ہے, ایسا بھی نہیں ہے کہ آپ کہیں کہ یہ چیز نہیں ہے. حدیث رسول ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کلام اس زبان مصطفیٰ سے نکلتا ہے تو کبھی قرآن بنتا ہے کبھی حدیث. اسی زبان مصطفیٰ کی برکت ہے کہ اللہ کے نبی پوری عالم انسانیت کو بات سمجھا رہے ہیں. ہمارے دوستوں میں یہ بات ہوتی ہے جواد بھائی کی, جب کوئی دوست ناراض ہو جاتا ہے تو کہتے ہیں یہ داماد بن گیا, ایسے ہی ہوتا ہے نا, مثالیں بنا دیتے ہیں. تو یہ دیکھیں ہمیں ان مثالوں کو ختم کرنا ہے اپنی زندگی سے. مجھے اپنی اصلاح کرنی, ہر شخص یہ سمجھے کہ مجھے اپنی اصلاح کرنی ہے, مجھے ایک بہترین معاشرہ, میں گھر کے اندر چار دیواری کے اندر اپنے بچوں کی اچھی تربیت کروں گا تو یہیں سے معاشرہ ترتیب پا جائے گا. مجھے جو چیزیں غلط ہو رہی ہیں, جو معاشرے کی غلطیاں ہیں, مجھے وہ اپنے گھر میں ختم کرنی ہیں. اگر میں اس کو کہوں گا یار یہ تو رسم و رواج ہے, تو پھر وہ میری نسل میں بھی جائے گا, پھر ان کی نسل میں بھی جائے گا, اور پھر یہ جو برائیاں یہ پھیلتی چلی جائیں گی. تو مجھے اور آپ کو اصلاح کرنی ہے کہ جو چیزیں غلط ہیں وہ ہم خود ہی دور کریں. جزاک اللہ. ایک مختصر بریک پہ آپ کی اجازت سے, اور عائشہ ہم یہ چاہیں گے کہ ہم بریک سے واپسی پر والدین کے حقوق کا جہاں ہم تذکرہ کر رہے ہیں, ہم نے ایسے بچے بھی دیکھے ہیں جو سفر کرتے ہیں کیونکہ ان کے والدین ان بچوں کے حقوق پوری طرح ادا نہیں کر رہے ہوتے ہیں, یعنی والدین کے فرائض. اس پر بھی رہنمائی لیتے ہیں رضوی صاحب سے اور رحمانی صاحب سے اس مختصر بریک کے بات آج ہم کر رہے ہیں والدین کے حقوق کے بارے میں, والدین کے فرائض کے بارے میں. والدین کے فرائض پہ تھوڑی سی روشنی ڈالیں گے. کالر بھی ہمارے ساتھ ہیں, ان سے کرتے ہیں بات. ہیلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام. عائشہ کیا حال ہے؟ بالکل ٹھیک ٹھاک. کون ہے ہمارے ساتھ؟ مسز ہارون بات کر رہی ہوں. آپ کی پوری ٹیم کو بہت بہت رمضان کی مبارک ہو. آپ اور سوال کا جواب دینا چاہوں گی اور کچھ والدین کے بارے میں بتاؤں گی نا. بالکل, آپ سوال کا جواب شب قدر ہے. اور کیا نام اس کا یہ کہنا چاہوں گی والدین کے حقوق کے بارے میں. ہمارے ماں باپ بچپن میں فوت ہو چکے تھے. میری ساس سسر زندہ تھے میری جب شادی ہوئی. میں نے اپنی ساس کی انتہا خدمت کی ہے. میں اپنے منہ سے نہیں کہ تو اتنی دعائیں دی. آج میں جس مقام پہ ہوں آج میری ساس کی دعا سے ہوں. آج کل کی بچیاں نا ساس سسر کو ماں باپ نہیں سمجھتی. ہوں کیوں؟ اپنی ماں کو جو درجہ دیتی ہے ساس کو بھی وہ درجہ دینا چاہیے انہیں. میں یہ سارے بچیوں سے سب سے یہ کہنا چاہوں گی آج کل برداشت سب میں ختم ہو گیا ہے. ماں باپ اپنی ماں کو جو درجہ دیتے مانتی ہوں اپنی ماں ہے, لیکن ساس بھی ماں ہے, شوہر کی ماں ہے. اس کا بھی اگر حقوق جانیں گے تو ہم دنیا میں کیا آخر دونوں جہاں ہماری سنور جائے گی. ان کے بھی حقوق جانیں گے تو ہماری زندگی آسان ہو جائے گی. ہمارے شوہر بھی خوش ہوں گے, ہماری دنیا بھی خوش ہوئے گی, ہمارا ماحول بھی خوش ہوگا, ہمارے بچے بھی. بہت شکریہ مسز ہارون, اور کیا خوبصورت آپ نے بات کی ہے کہ آپ نے ساس سسر کا جیسے خیال رکھا ہے. میں صرف امید کرتا ہوں کہ آپ کے شوہر نے آپ کے ماں باپ کا بھی اتنا ہی خیال رکھا ہو. آپ تو اس گھر میں تھیں,
آپ نے شوہر کے ماں باپ کا خیال رکھا ہے, آپ کے ماں باپ آپ سے بھی دور تھے, آپ کے شوہر سے بھی دور تھے. سو ہم صرف امید کرتے ہیں کہ آپ کے شوہر نے بھی آپ کے ماں باپ کو اتنی ہی عزت اور مقام دیا ہو. بالکل. رضوی صاحب, والدین کے فرائض اولاد کی طرف, اب وہ چاہے تربیت کے حوالے سے ہیں, ان کی ضرورت کے حوالے سے ہیں. پہلی بات تو ضرورت یہ ہے, ظاہر ہے کہ جب پہلی تو آپ اس کا جو غذا ہے, لباس ہے, علاج ہے, یہ سب چیزیں فراہم کرنی, تو پہلا بنیادی فرض ہے, اس کا حق ہے اس کا بچے کا, جو ماں باپ کو فراہم کرنا ہے. اور اس کے بعد ہے تربیت. تربیت تو اتنی اہم ہے کہ برطانیہ کا ایک بہت بڑے فلسفی تھے برٹن رسل, یہ بہت بڑے فلسفی تھے. تو ان کے پاس ایک ایجوکیشن کے ماہر آئے اور انہوں نے ان سے پوچھا کہ ایجوکیشن میں ایک یہ متنازع مسئلہ ہے کہ بچے کی تعلیم کس عمر میں شروع کرنی چاہیے. ایک فلسفہ یہ ہے کہ 6 سال میں, ایک کا ہے کہ 5 سال میں, ایک کا ہے کہ 4 سال میں. صحیح. رومن جو تھے وہ 7 سال میں شروع کرتے تھے. تو انہوں نے برٹن رسل سے پوچھا کہ آپ کا خیال کیا ہے, بچے کی تعلیم 4 سال میں شروع کرنی چاہیے, 5 سال میں شروع کرنی چاہیے, یا 6 سال میں شروع کرنی چاہیے؟ برٹن رسل نے کہا کہ یہ کیا بات کر رہے ہیں آپ, واٹ آر یو سیئنگ, 4 سال میں شروع کرنی چاہیے, بچے کی تعلیم 5 سال میں. دس از دا ایج وین ہی کمپلیٹس ایجوکیشن. تعلیم مکمل ہو چکی ہوتی ہے. یہ تو تعلیم مکمل ہو چکی ہوتی ہے. صحیح. یعنی ماں کی گود میں بچے کی تعلیم مکمل ہو چکی ہوتی ہے. اس کا کہنے کا مطلب یہ تھا کہ پہلا جو درسگاہ ہے, پہلی درسگاہ, وہ ماں اور باپ کا آغوش, یعنی اس کی شخصیت کے خد و خال واضح ہو چکے ہوتے ہیں. اچھا سر, لیکن تربیت کی جب بات آتی ہے تو 2 سیناریوز ہو سکتے ہیں. ایک تو یہ کہ والدین تربیت کرنا چاہتے ہوں, ان کے پاس وقت نہ ہو. دوسری سچویشن یہ ہو سکتی ہے کہ ان کو تربیت کرنی ہی نہ آتی ہو, ارلی ایج میں اگر شادی ہو گئی. تو اس سلسلے میں یہ کیا آپ کہنا چاہیں گے؟ دیکھیں, بات یاد رکھیے گا, جدید نفسیات یہ کہتی ہے کہ بچے کے ابتدائی 3 سالوں میں 75% تربیت مکمل ہو جاتی ہے. ٹھیک. 75, اور 25% وہ یونیورسٹی, کالج اور معاشرے سے سیکھتا ہے. ہم نے یہ دیکھا کہ اب تو میڈیکل سائنس بھی یہ کہتی ہے نا کہ شکم کے اندر ہی تربیت ہونا شروع ہوتی ہے, بچہ سننا شروع کر دیتا ہے. شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ ایک اللہ کے نیک بندے گزرے ہیں. جب ان کی والدہ ان کو مدرسے لے کے جاتی ہیں, اور قاری صاحب کہتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم, جب وہ بسم اللہ پڑھتے ہیں تو ایک ساتھ 17 سپارہ مکمل سنا دیتے ہیں. تو بچے سے پوچھتے ہیں بیٹا آپ نے کہاں سنا؟ کہا میری ماما نماز پڑھتی تھی, وہ قرآن کی تلاوت کرتی تھی, میں روزانہ سن کے میں نے ان چیزوں کو یاد کیا. تو جو آپ بول رہے ہوتے ہیں, آپ کا انداز تکلم, آپ کا انداز سماعت, آپ کے آداب زندگی, آپ کے آداب دوست, آداب معاشرہ, یہ تمام چیزیں بچے جو وہ دیکھ رہے ہوتے ہیں, اس کو پک کر رہے ہوتے ہیں. تو ہمیں چاہیے کہ اچھا قرآن کا انداز ہے, چھوٹے بچے کا یا بنیہ, حضرت لقمان علیہ السلام اپنے بیٹے سے بات کریں, یا بنیہ لا تشرک باللہ. قرآن یہ سمجھاتا ہے جب بچوں سے بات کرو تو الفاظوں کا چناؤ بہت پیارا رکھو. یا بنیہ کا مطلب اے میرے بچے, اے میرے جان جگر, اے میرے ٹکڑے. یا بنیہ لا تشرک باللہ, اے میرے بیٹے اللہ کے ساتھ شریک نہ کرنا. اے میرے بیٹے زمین میں اکڑ کر نہ چلنا. اے میرے بیٹے غریبوں کو حقارت سے نہ دیکھنا. اے میرے بیٹے اونچی آواز میں بات نہ کرنا کہ اونچی آواز گدھے کی ہوتی ہے. اے اللہ, اے بیٹا اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی کبریائی بیان کرنا. اے میرے بیٹے تکبر نہ کرنا. اللہ تعالیٰ تکبر کرنے والوں سے محبت نہیں کرتا. تو مجھے قرآن ہی سمجھا رہا ہے کہ مجھے تھوڑا وقت 24 گھنٹے میں کم سے کم 40 منٹ اپنے بیٹے کو دینے ہیں, اپنی بیٹی کو دینے ہیں. یحییٰ صاحب بالکل ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے کرتے ہیں بات. ہیلو, السلام علیکم. السلام علیکم عائشہ, کیسی ہیں؟ یحییٰ بات کر رہا ہوں. جی بالکل ٹھیک ٹھاک سر, آپ تو ہمارے بڑے انٹلیکچوئل کالر ہیں, کیا سوال کرنا چاہیں گے؟ تھینک یو سو مچ. آپ لوگوں کا پروگرام اتنا ویسے ہی اچھا ہوتا ہے, اور مفتی صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, دونوں حضرات, ہم یقیناً ان سے سیکھتے ہیں. میرا سوال یہ ہے, دیکھیں بات یہ کہ مفتی صاحب ہم لوگ بچوں کو بہترین سے بہترین اسکول میں داخل کراتے ہیں, بہترین سے بہترین گیجٹس دلا دیتے ہیں, لیکن وہ ہوتا یہ کہ ہماری تربیت میں فقدان آج کل رہ جاتا ہے, کیونکہ بچے کی جو ایٹیٹیوڈ ہوتا ہے وہ بڑا خراب ہوتا ہے. بچے ماں باپ کی بات نہیں سنتے, بچے جس طرح ہم چاہتے ہیں اس طرح گرو اپ نہیں کرتے. میرا کوشچن یہ ہے کہ ہم لوگ کہاں ہمارے اندر کمی ہے, کیونکہ ہم دیکھیں ان کو جہاں ٹوکنا ہوتا ہے میرے خیال میں اس جگہ ٹوکتے نہیں ہیں, اور جہاں ان کو یہ تربیت دینی ہوتی ہے کہ کس طرح کس زبان میں گفتگو کرنی, کیا الفاظ استعمال کرنے چاہیے, جس طرح آپ نے ذکر کیا کہ اپنے پڑوسی کے ساتھ کس طرح بہیو کرنا چاہیے, تو ہم لوگ ساری چیزیں دینے کے باوجود بھی ہمیں بچوں سے یہی شکوہ رہتا ہے کہ ہماری بات نہیں مانتے. اس کی کیا وجہ ہے؟ یہی میرا سوال ہے. بہت بہت شکریہ سر. آپ سر رہنمائی کریں گے کہ ماں باپ کا آج کل جو سب سے بڑا مسئلہ ہے, بچے بات نہیں سنتے, نافرمان سب کچھ کہہ کے بھی کر کے بھی. یہ کہ ہوئے کیوں, بات تو یہ یہی سوال ہے, بات تو وہیں آئی نا کہ ہوئے کیوں. اصل میں جب بچپن سے ماں باپ, ان سے محبت تو کرنا فرض ہے اور فطری تقاضا بھی ہے, لیکن کوئی چیز بھی ایکسیس آف ایوری تھنگ از بیڈ.
جب محبت بہت زیادہ ہو جاتی ہے تو اب انسان کیا ہوتا ہے کہ وہ بچے کی بری چیز بھی اس کو اچھی لگتی ہے. صحیح. مگر یہ غلط ہے. جو بری چیز ہے وہ بری چیز ہے. اگر بچہ بات نہیں سنتا ہے تو اس کو وہیں پر سمجھانا چاہیے یہ تمہاری بہت خراب عادت ہے, تم زندگی میں ناکام ہو جاؤ گے, آخر میں بھی ناکام ہو جاؤ گے, تمہیں بات سننی چاہیے. بڑا جب کوئی کہتا ہے بات اس کو سننے چاہیے. جیسے بات آپ کی کرتی ہے یہ تو وہ ہے جب بچہ سمجھنے لگے, لیکن جیسے آپ نے فرمایا تھا جب بچے کی ایج سمجھنے کی نہیں ہے اس وقت بھی اس کی جو عادتیں بگاڑی جائیں گی, اضافی نخرہ اٹھانا, بدتمیزی سے نہ ٹوکنا, وہی بات ہے. اس کو وہ محبت میں اٹھاتے ہیں نا, یہ اوور محبت ہے. یہ محبت جو ہے وہ ہے کہ جو حد سے تجاوز کر گئی اور ایکسیس ہو گئی. ایکسیس نہیں ہونی چاہیے. جہاں غلط بات ہے وہاں غلط بات ہے, وہیں ٹوکنا چاہیے, وہیں روکنا چاہیے اس کو. اچھا ایک چیز میں اور اضافہ کر دوں. میرے استاد سے میں نے اپنے استاد سے یہ سوال کیا تھا کہ استاد صاحب اس زمانے کے اندر جو ہے بچے بہت بدتمیزی کر رہے ہیں, تو انہوں نے فرمایا کہ قرآن نے کہا نا حلال کھاؤ. ہمارے یہاں اکثر یہ ہوتا ہے کہ ہم دیکھ نہیں رہے ہوتے کہ بچے کو کیا کھلا رہے ہیں. نطفہ بن جاتا ہے نا جو خون گردش کر رہا ہوتا ہے, اگر وہ حرام کا ہو تو بھی بچہ اسی طرح بدتمیز ہوتا ہے. میں نے یہ دیکھا کہ جن لوگوں نے تمیز نہیں کی حلال حرام وہ بہت زیادہ امیر ہیں مگر ان کے بچے بے انتہا نافرمان ہیں. مگر جنہوں نے کھلانے میں تمیز کی کہ حلال ہے تو ان کے بچے انتہائی فرما بردار ہیں. بنیادی بات. بہت شکریہ رضوی صاحب, جزاک اللہ. نور رحمانی صاحب, جزاک اللہ. ناظرین, رونق افطار میں آج ہم نے والدین کے حقوق اور فرائض کے حوالے سے بات کی, اور خصوصاً اس لیے کی جیسا کہ میں نے ابتدا میں کہا تھا یہ وہ موضوع ہے جو آپ کی ہماری کل زندگی کا احاطہ کرتا ہے. اس پر توجہ رکھ کے آنے والی زندگی کو سنوارا جا سکتا ہے. بالکل سنوارا جا سکتا ہے. ان لوگوں سے پوچھیے جن کے والدین نہیں ہیں, ہمارے ہیں, ہمیں قدر نہیں ہوتی. صرف ایک لمحے کے لیے یہ سوچ لیجئے کوئی شاید ایسا دن آئے جب آپ ان سے دور ہوں, وہ آپ سے دور ہوں, تو آپ کن کن لمحات کو یاد کریں گے کہ اس میں آپ ان کے ساتھ یہ اچھا سلوک کر سکتے تھے. کالرز نے ہمیں کال کی ہے, فیٹ برگر کے واؤچرز ہم آپ کو بالکل دیں گے. کالرز ہم اناؤنس بھی کریں گے کہ کن کن کالرز نے جیتا ہے, اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ہمارے پیج پہ. رونق رمضان کے نام سے ہمارا پیج ہے فیس بک پر, وہاں پہ آپ کالرز کے نام بھی دیکھ سکتے ہیں. اور آج ابھی ٹائم ہوا ہے آپ سے اجازت چاہنے کا, اس وعدے کے ساتھ کہ کل پھر دوبارہ حاضر ہوں گے آپ کی خدمت میں. اللہ حافظ. السلام علیکم.